अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। सारी खुदाई सारी बड़ाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, उसी के लिए सारी अजमतें हैं। अच्छा, मेरे ज़हन में एक चीज़ आ रही थी कि क्यों ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल को, आपके मामलात को, आपने जो फरमाया, आपने जो किया, उनको, उन अहादीस को हम अपने सामने रखते हुए अपने लिए, अपनी अमली ज़िंदगी के लिए कोई लाहे अमल इख्तियार करें। तो मैं ये समझती हूँ कि मेरी और उसकी बात की बजाय अल्लाह की बात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सबसे ऊपर है, सबसे बुलंद है। और इस ज़िमन में एक हदीस है, उसने मुझे मज़ीद तक़वियत दी और वो बहुत बड़ा इनाम है कि जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को अपने सामने रखते हुए उनको ज़िंदगी में तरजीह देते हैं, उनको एक मुकाम देते हैं, तो उनका दर्जा कितना बुलंद हो जाता है। सबसे पहले तो वो हदीस मैं आपके सामने रखती हूँ। आपका मतलब वो इस तरह है कि सैयदना अनस रवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मेरी उम्मत के लिए 40 हदीसें अमूरे दीन से मुतालिक हिफ्ज़ कर ले, रोज़े क़यामत अल्लाह ताला ऐसे शख्स को तबकाए उलमा व फुक़हा के ज़ुमरे में से उठाएगा। अब ये देखें, ये कितनी बड़ी बात है, ये कितनी बड़ी बात है। अगर हम ये सोच लें कि ये 40 डेज जो आगे आ रहे हैं हमारी लाइफ में, इसमें हमने रोज़ की एक हदीस याद भी करनी है। अल्लाह ताला मुझे और हम सबको ये तौफीक दे, याद भी करनी है, और उसके जो अहम निकात हैं उनको हमने अपनी अमली ज़िंदगियों में भी लेके आना है। इससे फिर इंशाअल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़रूर ब-ज़रूर उसकी बरकतें नाज़िल होंगी, क्योंकि सुन्नत की वजह से इंसान की ज़िंदगी में बरकत नाज़िल होती है। आप सबके इल्म में है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। वही चीज़ें हैं जो आप जानते हैं, ये कोई मैं नई बात नहीं बता रही, ये आम फ़हम चीज़ें हैं, आम फ़हम बातें हैं जो आपने फरमाई, जो आपने की। और आप में से अक्सर लोग, बल्कि ज़्यादातर लोग बहुत अच्छी इल्मी सतह रखते हैं, जिनको ज़ौक़ है, ज़ौक़ इल्मी है। तो इस लिहाज से मैंने फिर ये डिसाइड किया अल्लाह ताला की तौफीक से कि क्यों ना हम ऐसे करें कि 40 अहादीस 1 बाय 1 करके उनको हम उसको मतलब उनका अहाता हम करें, एक-एक करके उन्हें पढ़ें, फिर उनमें से जो इम्पोर्टेंट नुकात हैं उनको ज़रा हाईलाइट करें, फिर उनको अपनी अमली ज़िंदगियों में हम लेके आएँ। मतलब उसमें ये होगा कि आसान अल्फाज में, ये शुरू में मैंने कहा कि थोड़ा-सा ये मैं इसकी बैकग्राउंड बता दूँ कि किस तरीके से हमने आगे इस चीज़ को लेके चलना है अल्लाह ताला की तौफीक से। तो आज मैं फिर आपके सामने एक हदीस रखती हूँ और उसके बारे में फिर इंशाअल्लाह ताला हमने कोशिश भी करनी है, सिर्फ पढ़ना नहीं है, कोशिश भी करनी है इंशाअल्लाह। ये रवायत है सैयदना अबू हुरैरा से। वो फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी का हुस्न इस्लाम ये है कि वो ला यानी बातों को छोड़ दे। रवाहु तिर्मिज़ी, ये तिर्मिज़ी में से है कि जब इंसान कलमा तैयबा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हो जाता है तो उसके बाद ये उसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि उसके अमली तकाज़ों को भी निभाए। तो अमली तकाज़ों को निभाने के लिए फिर इंसान को फोकस होना पड़ता है। फोकस हुए बगैर कोई भी दीन का काम और कोई भी दुनिया का काम हो ही नहीं सकता। और ये तो आपका फरमान है कि हुस्न इस्लाम की ये एक अलामत है कि इंसान लायानी बातों को छोड़ दे। तो इस सिलसिले में हमने देखना है कि हम कौन-कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिनमें हम इन्वॉल्व हैं और हम अपना वक़्त ज़ाया कर रहे हैं। तो अगर हम अपना वक़्त ज़ाया कर रहे हैं बेकार किस्म के मशागल में, तो हम उन चीज़ों को छोड़ दें, ताकि उससे क्या हो कि हमारा वक़्त बच जाए और उसी टाइम को हम दीन को सीखने में, सिखाने में, कुरान को पढ़ने में, पढ़ाने में और अपने अंदर उतारने में वो टाइम लगाएँ और अपनी हम इस्लाह करें। तो ये हुस्न इस्लाम की एक दलील बताई गई है और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने जो मोमिनीन की सिफ़ात बयान की हैं उसमें ये है, उसमें ये वाला भी नुक्ता हाईलाइट किया गया है कि मोमिनीन तो वो हैं जो कि नमाज सिर्फ पढ़ते नहीं हैं बल्कि खुशू इख्तियार करते हैं, अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं, लायानी बातों से परहेज़ करते हैं और जहाँ पर ऐसी बातें हो रही हों वो कतरा कर निकल जाते हैं।
کیونکہ اگر انسان وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں پڑ جائے نا تو اس کا بہت سا ٹائم ضائع ہو جاتا ہے، اور ٹائم تو ایک دولت ہے، اگر ٹائم ضائع ہوگا تو وہ پھر انسان جو ہے مطلب دوبارہ اس کی کوئی تلافی نہیں ہو سکتی، باقی تو کافی چیزوں کی تلافی ہو سکتی ہے، جو وقت گزر گیا سو گزر گیا، اس لیے اپنے ٹائم کو اپنا قیمتی اثاثہ سمجھتے ہوئے اس کو پازیٹیو کاموں میں لگانا ہے، اور یہ ضرور اپنا جائزہ لینا کہ کہاں کہاں پر میرا ٹائم جو ہے کیسے لگ رہا ہے، اور پھر قیامت کے وہ سوال بھی اپنے ذہن میں ہم دہراتے رہیں کہ اس کے بارے میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ تم نے اپنا ٹائم کہاں گزارا، اپنی عمر کہاں گزاری، جوانی کہاں گزاری، مال کیسے کمایا، کیسے خرچ کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس میں آتی ہیں، ہمارے ذہن میں یہ ایک مطلب کانشیس ایفرٹ ہونی چاہیے کہ میں نے برائی سے بچنا ہے۔ برائی دیکھیں اب یہ ہے کہ اس کی تو بہت لمبی لسٹ ہے، اور اس میں بہت ٹائم چاہیے اس کو ڈسکس کرنے کے لیے۔ وہ آپ سب جانتے ہیں کہ لایانی چیزیں کون سی ہوتی ہیں، جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، جن کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، جن کا کوئی بھی اس کا نتیجہ نہیں ہوتا۔ تو وہ ساری چیزیں جو ہے اپنی زندگی میں نکالیں گے تو ہم آگے بڑھیں گے نا۔ اگر یہ ہے کہ ہم نے موبائل کھولا ہے اور اس میں سے وہ جو فضول قسم کا لٹریچر ہے وہ پڑھنا شروع کر دیں، فضول قسم کی ویڈیوز دیکھنا شروع کر دیں، تو اس میں تو ٹائم گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ تو پھر انسان کوئی پازیٹیو کام، کوئی ریسرچ کا کام وہ کیسے کر سکتا ہے، وہ کیسے عملی زندگی میں ایک اچھا انسان بن سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں پھر اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اے اللہ، جو تو نے مجھے سکھایا ہے اس کے ساتھ مجھے نفع دے، اور مجھے وہ سکھا جو مجھے نفع دے، اور علم دین میں اضافہ فرما، کہ یعنی ہماری کوششیں پازیٹیو سائڈ پہ ہوں۔ یہ ابن ماجہ سے ہے۔ پھر یہ اس سلسلے میں ایک کال بھی میں رکھوں گی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، وہ یہ ہے کہ اکثر لوگ، یہ بڑا اچھا کال ہے، کہ اکثر لوگ اپنے آپ کو 100% استعمال نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگ اپنے مقصد میں 100% کامیاب نہیں ہوتے۔ یہ مولانا وحید الدین صاحب کا کال ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہمارے پاس ٹائم ہوگا اور وہ ہم نیگیٹیوٹی سے بچیں گے، اپنے ٹائم کو لگائیں گے پازیٹیو سائڈ پہ، تو ہمارا ذہن جو ہے پھر وہ ایک صحیح ڈائریکشن میں چلے گا، اور ہمیں اپنی اہلیتوں کا پتہ چلے گا، اور اس ٹائم کو ہم جب پازیٹیو سائڈ پہ لگائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا رزلٹ ہمیں ملے گا۔ اس کے لیے عملی نکات بھی میں ہائی لائٹ کر لیتی ہوں اس طریقے سے کہ ہم نے اپنی زندگی میں عملی جو ہے کیا اقدامات کرنے، ہائی لائٹ کر لیتی ہوں، باقی آپ سب جانتے ہیں کہ ہم نے وقت ضائع نہیں کرنا ہے۔ پھر دعائیں کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ ہم نے اس سائڈ پہ قدم بڑھا دیا ہے تو ہمارے وقت میں برکت ڈال، ہماری کوششوں میں برکت ڈال، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہو جائے گی۔ پھر یہ ہے کہ نفع مند علم ہم سیکھیں اور اپنا محاسبہ کریں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ وقت جب محاسبے کا وقت آئے گا تو اس سے پہلے اپنا محاسبہ کر لو۔ تو یہ بھی ایک بہت دانشور، بڑے دانشور کا قول ہے۔ بس اتنی سی بات میں نے آپ سے کرنی تھی۔ اصل بات عمل کی بات ہے۔ ہم اگر ایک یہی نقطہ پکڑ لینا، ایک نقطہ، کہ ہم اپنے ٹائم کو ضائع نہ کریں، اپنے ٹائم کو نفع مند علم میں لگائیں، اور یہ ہے کہ اپنی اہلیتوں کو پہچانتے ہوئے پازیٹیو سائڈ پہ اپنی اہلیتوں کو لگائیں، تاکہ ہمارے وقت میں بھی برکت ہو، ہماری زندگی میں بھی برکت ہو، اور اس کا ہمیں اچھا ریوارڈ ملے، ہماری دنیا بھی سنورے اور آخرت بھی سنورے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام۔